बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, सिर्फ 1 मिनट की ये तस्बीह आज हर तकदीर को बदल देगी। मगरिब से पहले आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी, क्योंकि आज 17 सफर मंगल का दिन है और आज के दिन का सबसे बड़ा अमल लेके आपकी खिदमत में आया हूँ। अगर आप इस वजीफे को बताए गए तरीके से पढ़ लेते हैं ना, तो पूरा महीना अल्लाह आपको ऐसे इनामात से नवाजेगा, ऐसी कीमती चीजें अता करेगा कि आपकी नस्लें आबाद हो जाएंगी। जो बंदा कहता है कि मेरी अभी तक हाजात पूरी नहीं हुई, मैं अभी तक अपने मकसद में कामयाब नहीं हुआ, अभी तक मुझे कुछ नहीं मिला, मेरी जिंदगी बड़ी मुश्किल से गुजर रही है, आसानियां नहीं है, बस ये अमल करने की देर है, ये 1 मिनट की तस्बीह पढ़ने की देर है। जैसे जैसे ये तस्बीह पढ़ता जाएगा वैसे वैसे मुकद्दर संवरता जाएगा, क्योंकि आज रब की रहमत का सवाल करें। माह सफर के महीने के बारे में हर शख्स जानता है और इसके बारे में मुख्तलिफ लोग अपने अकीदे भी रखते हैं। कुछ लोगों ने कुछ मन घड़त चीजें भी बनाई हुई हैं। इस पर 1-2 चीजें मैं आपको बता दूं, लेकिन सबसे अहम चीज आपकी आज के दिन की ये तस्बीह है। जो लोग चाहते हैं ना कि आपकी अगर 100 हाजत है तो 100 की 100 हाजात आज पूरी हो जाएं, तो फिर आप देखें कि अगर औलाद का मसला है, बेरोजगारी का मसला है, गुर्बत का मसला है, शादी का मसला है, दुनिया का कोई भी मसला है, बस आपने अपने इस मकसद की नियत कर लेनी है। इस नियत को करके फिर आपने अपने जहन में इसी नियत को रखते हुए इस तस्बीह को पढ़ना शुरू करना है। ये चंद चीजें ऐसी हैं जो अमल के अंदर बंदे को कामयाब कर देती हैं। अगर आपने बहुत सारे इससे पहले अमल किए हैं लेकिन आपको अभी तक इन अमाल के करने से फायदा नहीं हुआ, तो फिर सिर्फ एक बार 17 सफर मंगल के दिन का ये खास वजीफा आजमा कर देखें। बस ये अमल करने की देर है। अल्लाह की रहमतें, अल्लाह की खुशनुदी, अनवारो तजल्लियात आपके ऊपर मूसलाधार बारिश की तरह बरसना शुरू हो जाएंगे। इसलिए कि इंसान के ऊपर मुश्किलात आती रहती हैं। कभी इंसान किसी मुसीबत में, कभी किसी मुश्किल में, कभी किसी गम में, कभी किसी कर्जे के अंदर आ जाता है, कभी कोई मुसीबत इससे घेर लेती है। और जिसने ये अमल कर लिया ना, जिसने ये रहमत वाली, बरकत वाली, ताकत वाली तस्बीह आज के दिन मंगल के दिन पढ़ ली, इंशाअल्लाह वो इसी महीने में क्या, इसी हफ्ते में क्या, आज मगरिब से पहले इसकी बरकतें खुद अपनी आंखों से देखेगा। अब इसने इस तस्बीह का आगाज इस तरह करना है कि इसने सबसे पहले 19 मरतबा, यानी सिर्फ 19 मरतबा, ये आदात आपने नहीं भूलने, क्योंकि कुछ आदात ऐसे होते हैं जो बड़े मुबारक आदत होते हैं और इन आदात के बारे में अगर आपको पता चल जाए ना, तो यकीन जानो सारी जिंदगी बस इस अमल को करते रहो। अभी तक आपको इस अमल की ताकत और इसकी नोयत का नहीं पता कि ये अमल कितना ताकतवर, कितना मुजर्रब अमल है। इसको तो जिसने किया वो हमेशा कामयाब हुआ। जिसने दौलत मांगी उसको दौलत मिली, जिसने इज्जत मांगी उसको इज्जत मिली, जिसने शोहरत मांगी उसको शोहरत मिली। हजरत अबू अयूब इंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने एक शख्स को सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र अनवर पर बैठे हुए देखा, जो ये दुआ मांग रहा था कि ऐ मेरे मौला, तुझे इस कब्र अनवर की इज्जत और सूरह इखलास की कसम है, 4000 दरहम मुझे अता फरमा। मैंने इसे कहा कि ऐसी कसम तू दुनिया हासिल करने के लिए खा रहा है? इसने कहा दुनिया के लिए नहीं बल्कि दीन के लिए, क्योंकि 1000 कर्जे की अदायगी के लिए, 1000 बीवी का खर्चा, 1000 अपने खर्चे के लिए और 1000 घोड़े, यानी कि जिस पर सवार होकर जहाद करूंगा। आपने इसे 4000 की रकम दे दी। मस्जिद में तशरीफ लाए तो देखा कि अब देखिए कितनी जल्दी काया पलटती है, कितनी जल्दी जो है वो किस्मत बदलती है, कितनी जल्दी नसीब खुलता है। किस कदर इस सूरह मुबारका की इस तस्बीह की बरकत है, आप देख के हैरान रह जाएंगे। फिर इसने महराब में 4 थैले पड़े हुए थे, हर थैले में 4000 दिनार थे और इन पे कलम से लिखा हुआ था कि यानी कि तुमको अपने खर्चे का बदला और अवज मिल जाएगा। फिर आपको इन थैलियों में से एक वर्का मिला जिस पे लिखा हुआ था कि ए अबू अयूब, ये तो तेरे खर्चे का बदला है और तेरा सवाब आखिरत में इससे भी बेहतरीन है। इसलिए दोस्तों, ये वो मौका होता है, ये वो घड़ियां होती हैं जिनमें बंदा मांगता है, मांगता बाद में है, मिल पहले जाता है। हजरत हबीब अजमी रहमतुल्लाह अलैह की बीवी ने आटा गूंदा, फिर आग लेने के लिए बाहर गई ताकि रोटियां पका ले। इतने में एक साइल आया, हजरत ने वो आटा इसको दे दिया।
जब बीवी वापस आई तो पूछा आटा कहाँ है। आपने फरमाया कि वो तो मैंने अल्लाह के रास्ते में सदका कर दिया। इस पे घर वाले बहुत ज्यादा नाराज हुए। थोड़ी ही देर गुजरी थी कि एक शख्स दरवाजे पे हाजिर हुआ, रोटी और गोश्त देकर चला गया। हजरत ने अपनी बीवी को फरमाया कि तू आटे के लिए नाराज हो रही है, अल्लाह ने इसके बदले ये रोटियां पकी हुई और साथ गोश्त भी भेज दिया। अब इस कदर अल्लाह ताला के बंदों पे रहमत और अपनी निगाह करम फरमाता है। जब कोई बंदा इसके रास्ते में इस तरतीब के साथ निकलता है, फिर इसका जिक्र करता है और जिक्र ऐसे करता है कि इसकी जबान पे बस इसके सिवा किसी और का तज़किरा नहीं होता। बस आपने ये 3 बातें ज़हन में रखनी है। सबसे पहली चीज कि अपना राज़िक, मालिक, खालिक अल्लाह ताला को जान लेना है कि वही हकीकी मालिक है, वही खालिक है, वही राज़िक है, वही देने वाला है। इसके सिवा ना तो कोई दे सकता है, ना कोई किसी से ले सकता है। जिंदगी मौत इसी के हाथ में है, रिस्क और तमाम मामलात इसी के हाथ में है। वो जिसको चाहता है, जिस वक्त चाहता है, जब चाहे, जो चाहे वो अता फरमा दे। इसके खजाने में एक जर्रा बराबर भी कमी नहीं आती। वो अगर हर बंदे को लाखों नहीं, करोड़ों नहीं, अरबों भी अता कर देना तो तब भी इसके खजाने में एक जर्रा बराबर, एक नाखून के बराबर भी कमी नहीं आती, क्योंकि वो वादाहू ला शरीक जात है। इसने फकत फरमाना है कुन, तो बस हो जा, वो चीज उस बंदे के लिए हो जाती है। अब 19 मरतबा आपने सबसे पहले ये आयत करीमा पढ़नी है। इसकी तादाद में कमी बेशी नहीं करनी, इसकी तरतीब आगे पीछे नहीं करनी। बस इन बातों पे आपने अमल करते हुए इस अमल को इस तरतीब के साथ पढ़ते जाना है। इंशाअल्लाह रहमत खुदाबंदी आपके ऊपर मूसलाधार बारिश की तरह बरसना शुरू हो जाएगी। अब दोस्तों, आपने इस तरतीब के साथ जब इसको पढ़ना क्या है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इस नए महीने का आगाज यानी 17 सफर मंगल के दिन अगर आप पूरे साल के रिस्क और दौलत को, पूरे साल की खुशियां, खुशहालियां समेटना चाहते हैं तो अब इस तरतीब के साथ आपने दोस्तों इस सूरह मुबारका को पढ़ना होगा। सबसे पहले जो आयत मुबारका मैंने आपको बताई, इस आयत मुबारका को आपने पढ़ना है। जो तादाद मैंने आपके सामने जिक्र की है, इस तादाद में आपने कमी बेशी नहीं करनी, इस तादाद के बराबर ही आपको इसको पढ़ना है। क्योंकि ये जो चीज मैं आपको सबसे पहले बताया है ना, ये इतनी काबिल गौर है कि देखें अल्लाह ताला की कुदरत का, खुदा का अजीब निजाम है कि जिस चीज की जरूरत ज्यादा होती है उस चीज को उतना ही अल्लाह ज्यादा पैदा करता है ताकि जरूरत पूरी होती रहे। नमक की इतनी कसरत से जरूरत है, रोटी सालन बगैर नमक के बद जायका होता है। गर्ज के हर शख्स को खाने में नमक की जरूरत होती है, ख्वाह वो अमीर हो, गरीब हो, बादशाह हो, राया हो, अपने खाने में नमक का इस्तेमाल जरूर करते हैं। इसलिए ये कुदरत ने इतनी कसरत से नमक पैदा फरमाया कि नमक के पहाड़ों के पहाड़ पैदा फरमाए। कोई समुद्री नमक है, कोई बाज इलाकों में कैसा नमक है, पानी का देखें, अल्लाह ताला ने समंदर के समंदर चला दिए। इसलिए दोस्तों, आज जिस चीज की आपको सबसे ज्यादा जरूरत और हाजत है ना, आज वो कीमती चीज जो भी रब्बे काबा से मांगेंगे आपको मिल जाएगी। इसलिए कि आज आपने अपने इस नए महीने का आगाज यानी 17 सफर मंगल के दिन एक नई जिंदगी का आगाज करना है। इंशाअल्लाह आप अल्लाह की रहमतों में खेलेंगे, अल्लाह का फजल रहेगा, घर में खुशहाली रहेगी, घर में मालो दौलत का बोल बाला रहेगा। इसलिए दोस्तों, अल्लाह ताला के हबीब ने खुद इरशाद फरमाया कि अपने हर नए काम का आगाज बिस्मिल्लाह से किया करो। तो जब हम अपनी इस नई जिंदगी का आगाज इस तरतीब के साथ यानी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से करेंगे, इंशाअल्लाह किसी किस्म की मायूसी नहीं आएगी, किसी किस्म का गम आपके करीब नहीं आएगा। अल्लाह की रजा के लिए इस अमल को करते जाएं, अल्लाह तुमसे राजी हो जाएगा। जितने अमाल किए जाते हैं ना, दर हकीकत इनके पीछे लॉजिक यही होती है कि अल्लाह हमसे राजी हो जाए। जब अल्लाह राजी होता है ना तो फिर सब कुछ मिल जाता है। इसलिए आप अल्लाह को नाराज ना किया करें, अल्लाह को हमेशा राजी रखा करें। जब अल्लाह ताला की जात राजी होगी, इंशाअल्लाह सब कुछ, सारे इनामात आपको मिल जाएंगे। अब इस तरतीब के साथ दोस्तों आपने इसको पढ़ना है, यानी कि आपने जो आयत मुबारका मैंने आपको बताई है, ये आयत मुबारका तकरीबन हर एक ने पढ़नी है। इसकी शान अजमत इतनी है कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जब मलका को खत लिखा था ना, आपने इस खत का आगाज भी इस आयत मुबारकत से किया। फिर इसकी बरकत ये मिली कि वो इनके निकाह में आ गई। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि आपकी शादी का मसला है, रोजगार का मसला है,
پھر اس کی برکت سے ان کو بادشاہت بھی ملی، بہت سارے انعامات سے اللہ پاک نے ان کو نوازا۔ اب اس ترتیب کے ساتھ آپ نے دوستو اس کو پڑھا، پھر اس کے بعد آپ نے جب اس کو پڑھ لیا نا، یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم کو کتنی مرتبہ؟ 19 مرتبہ۔ آپ نے دوستو تعداد میں بالکل کمی بیشی نہیں کرنی، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنی راہ کھلوانے کا سوال کرنا ہے۔ کیسے؟ کہ یا اللہ میرے لیے تمام راستے کھول دے، میرے لیے تمام خوشحالی کے دروازے کھول دے۔ بس 1 منٹ کی یہ تسبیح پڑھتے جائیں، اپنی زندگی کا بول بالا دیکھتے جائیں۔ اب سب سے پہلی چیز جو آپ نے پڑھنی ہے وہ ہے استغفار، یعنی کہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے 7 مرتبہ۔ اس سے پہلے جو بسم اللہ الرحمن الرحیم کی تعداد بتائی اس کو آپ نے پڑھنا ہے، اس کو جو تعداد بتائی اس تعداد کے مطابق پڑھنے کے بعد آپ نے پھر 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں۔ اگر یہ درود پاک آتا ہے تو یہ آپ پڑھ سکتے ہیں، یہ درود پاک نہیں آتا تو آپ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں۔ تو اس لیے جب درود پاک پڑھ کے یہ پورا عمل کر لیں گے نا تو آپ کو اس سے پہلے چیز بتائی ہے کہ آیت مبارکہ آپ کو سب سے پہلے پڑھنے کا طریقہ بھی بتایا ہے کہ جس کی تعداد 19 مرتبہ ہے۔ دیکھیں اس آیت مبارکہ کے حروف کی تعداد بھی 19 ہے۔ حروف کی تعداد کے برابر جب عمل کو کیا جاتا ہے نا تو انشاءاللہ اس کی برکتیں پھر دیکھنے والی ہوتی ہیں۔ کہتے ہیں کہ وہ جادو سے بھی زیادہ اکثیر کا درجہ، یعنی وہ جادو سے بھی زیادہ تیزی کے ساتھ اثر دکھاتا ہے، اس سے بھی زیادہ تیزی کے ساتھ وہ کام کرتا ہے۔ اس لیے کہ علامہ نسوی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے قابیل نے خواہش نفسانی کے تحت اپنے بھائی کو شہید کر دیا۔ یہ قصہ بہت مشہور ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے ناراضگی کا اظہار فرمایا، اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام پہ وحی نازل فرمایا آدم زمین تمہارے قبضے میں دے دی گئی ہے۔ یہ سن کے آدم علیہ السلام نے زمین کو حکم دیا اے زمین قابیل کو ہڑپ کر لے، تو قابیل نے کہا اے زمین تجھے بسم اللہ کا واسطہ مجھے ہلاک نہ کر۔ جب قابیل نے زمین کو بسم اللہ کا واسطہ دیا تو زمین کو رب العالمین نے حکم دیا زمین یعنی کہ قابیل کو چھوڑ دے۔ بسم اللہ کی برکت سے قابیل زمین کے عذاب سے بچ گیا۔ ثابت ہوا کہ اس کی برکت، بسم اللہ کی برکت سے زمین کی تمام بلائیں ختم ہو جاتی ہیں اور آپ اللہ کی حفاظت میں چلے جاتے ہیں۔ جب بندہ آج کے دن اس کو پڑھتا ہے نا تو رحمت خداوندی پھر اس بندے کے اوپر برستی ہے۔ اس ترتیب کے ساتھ دوستو آپ نے پھر درود پاک پڑھنا ہے، یہ آیت مبارکہ پڑھی، پھر آپ نے استغفار پڑھنا ہے۔ استغفار بالکل آسان سا ہے، صرف اتنے الفاظ پڑھنے ہیں، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ یہاں پر آپ نے تصور رکھنا ہے کہ یا اللہ جتنی میری زندگی کی خطائیں ہو چکی، جو مجھ سے گناہ سرزد ہوئے، اللہ والوں نے جو عمل کی ترتیب بتائی ہے نا، یقین جانے کہ بڑی حیران کن واقعہ ہے۔ جب بندہ اس کو پڑھتا ہے، اس کے مطابق کرتا ہے تو پھر انسان کو پتہ چلتا ہے کہ واقعی جو اللہ والے اعمال بتاتے ہیں وہ کامیاب ہوتے ہیں، اور اس کو کرنے والا شخص بھی ہمیشہ کامیاب ہوتا ہے۔ وہ بھی زندگی کے جس میدان میں قدم رکھتا ہے نا، کامیابیوں سے اللہ اس بندے کو نواز دیتا ہے، رحمت خداوندی اس کے اوپر برسنا شروع ہو جاتی ہے۔ اس لیے دوستو اس موقع کو اپنے لیے غنیمت سمجھیں، اپنے لیے فائدہ مند سمجھیں، اس لیے کہ جیسے جیسے باقی دن آپ نے گزارے ہیں، آج کا دن سستی اور غفلت میں نہ گزاریے گا، ورنہ سوائے پچھتاوے کے ہاتھ میں کچھ نہیں آتا۔ یار دن تو یہی ہیں جو گزر جاتے ہیں، لیکن اس طرح کے اعمال بار بار نہیں ملتے، یہ موقع بار بار نہیں آتے۔ اس لیے آج موقع ہے، اس موقع کو اپنے لیے غنیمت سمجھیں، اپنے گھر والوں کے لیے غنیمت سمجھیں، کیونکہ اس عمل کی برکت سے گھر میں دولت ہی دولت آئے گی، گھر میں بیماریوں سے شفا مل جائے گی، گھر میں برکت کثرت سے آئے گی۔ ایک ہوتی ہے برکت، اس کے ساتھ جب کثرت آتی ہے نا تو یقین جانے کہ بڑے بڑے چھوٹے گھر والوں کو اللہ بڑے گھر عطا فرماتا ہے، یعنی بڑے عام لوگ جو بالکل کمزور تھے، غریب تھے، ایسے اچانک ان کے حالات بدلتے ہیں نا کہ دیکھتے ہی دیکھتے وہ مالا مال ہو جاتے ہیں۔ تو یہ وہ عمل ہیں جس کے ذریعے بندے کے اچانک یکدم ایک دم قسمت سنورتی ہے، قسمت کا ستارہ چمکتا ہے کہ بندہ یہاں زمین سے آسمان کی بلندیوں کا سفر کرنا شروع کر دیتا ہے۔ اس لیے دوستو اس ترتیب کے ساتھ اب آپ نے یہ صرف اتنے سے الفاظ پڑھنے ہیں اور تصور رکھنا ہے کہ میرا رب مجھے معاف فرما، جو مجھ سے گناہ ہوئے ہیں، جو مجھ سے غلطیاں ہوئی ہیں، جو مجھ سے خطائیں ہوئی ہیں، بس میرے رب مجھے معاف فرما دے۔ بس معافی کے ارادے سے، معافی کے تصور سے آپ ان کلمات کو پڑھتے جائیں۔ یہ کلمات پڑھتے ہوئے جو تسبیح، جو نیت میں نے کہی وہی آپ نے رکھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے اپنے مقصد
اور اپنی حاجت کی نیت کرنی ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہے، رزق مانگنا ہے، دولت مانگنی ہے، شہرت مانگنی ہے، اولاد مانگنی ہے۔ جو کچھ چاہیے آپ مانگ لیں، لیکن جائز ہو، حلال ہو، حرام کا سوال نہ کریں، ورنہ سارا عمل آپ کا ضائع ہو جائے گا۔ جو حلال چیز ہے آپ اس کی طلب کریں، انشاءاللہ بیٹھے بٹھائی ملتی ہے۔ یقیناً یہ عمل وہ ہے جو اب بہت کم لوگ جانتے ہیں۔ جن لوگوں کو پتا ہے نا وہ ہمیشہ اس عمل کو کرتے رہتے ہیں۔ دیکھیں بادشاہ روم تھا نا، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں اس نے خط لکھا تھا جس میں اس نے اپنی بیماری کا حال بھی لکھا تھا۔ اس نے کہا کہ میں سر درد کے مرض میں مبتلا ہوں، مجھے کچھ دوائی ارسال فرما دیں۔ آپ نے اس کی طرف ایک ٹوپی ارسال فرما دی۔ جب وہ ٹوپی سر پہ پہن لیتا تو درد چلا جاتا، جب ٹوپی اتارتا تو درد دوبارہ شروع ہو جاتا۔ اس کو بڑا تعجب ہوا، ٹوپی کو پھاڑ کے دیکھا اس میں کیا چیز ہے۔ جب اس کو پھاڑا تو اس کے اندر ایک کاغذ کا ٹکڑا نکلا جس پہ ایک آیت مبارک لکھی ہوئی تھی۔ بادشاہ روم نے دیکھا کہ اسلام کتنا شاندار ہے، جس کی ایک آیت مبارکہ سے اللہ نے مجھے شفا بخشی، حالانکہ میں بہت سارے علاج کروا چکا تھا۔ بڑے بڑے حکیم آئے تھے، بڑے بڑے طبیبوں سے علاج کروائے تھے، بڑے بڑے ڈاکٹرز، مجھے کہیں کسی سے کوئی فائدہ نہ ہوا، لیکن جب اس نے یہ قرآن مجید کی آیت مبارکہ کی برکت دیکھی فوراً کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گیا۔ اب خود اندازہ لگائیں کہ جو آیت مبارکہ آپ کو بتائی ہے، درود پاک جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا ہے، اس کی تعداد 7 بار ہے۔ اس کے بعد استغفار آپ کو بتایا ہے، یہ استغفار ایسا ہے جس کے پڑھنے سے اللہ تعالیٰ آپ کے گناہوں کی معافی فرما دیتا ہے، اس بندے کی بھی معافی ہو جاتی ہے، اللہ اس کے گھر والوں کی بھی بخشش فرما دیتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی، آپ کے گھر والوں کی، آپ کے رشتہ داروں کی، آپ کے سب ہمسایوں کا اللہ تعالیٰ مقدر سنوار دے تو پھر دوستو آج فوری سے پہلے اس عمل کو کریں۔ جو بچے امتحانات دے رہے ہیں، جو نوکری کی تلاش میں ہیں، یا جن کو کاروبار نہیں مل رہا، جن کا کاروبار رک گیا ہے، یا جن کا کاروبار چلتے چلتے ٹھپ ہو چکا ہے، بس ان کے لیے یہ سنہری موقع ہے کہ آج 17 سفر منگل کے دن ان خاص قبولیت کی گھڑیوں میں یہ وظیفہ لازمی پڑھیں۔ انشاءاللہ آپ رب کعبہ سے جو بھی مانگیں گے اللہ آپ کو ضرور عطا فرمائے گا۔ اب آپ نے استغفار کے بعد دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ اللہ کے ایک نام یا وہابو کا وظیفہ ہے۔ یا وہابو جس کے لفظی معنی ہے بہت زیادہ دینے والی ذات۔ آج ہر کوئی چاہتا ہے کہ میرے پاس وافر رزق ہو، اپنا ذاتی مکان ہو، گھر ہو، گاڑی ہو۔ آج یا وہابو کو پڑھ کے اپنے رب سے مانگے، اللہ آپ کو وہاں سے عطا فرمائے گا جہاں سے بندے کا گمان تک نہیں ہوتا، کیونکہ وہ ذات جب دینے پہ آتی ہے نہ شکلیں دیکھتی ہے نہ اعمال دیکھتی ہے، چھپڑ پھاڑ کے عطا فرماتی ہے۔ آپ نے یا وہابو کو پڑھنا ہے، اے بہت زیادہ دینے والی ذات۔ لوگ فرماتے ہیں کہ ہم بڑے بڑے وظیفے پڑھتے ہیں، ہمیں فائدہ نہیں ہوتا۔ آج میں آپ کو ایک ایسا وظیفہ بتا رہا ہوں جسے پڑھنے کے بعد آپ کو دوبارہ کبھی کسی اور وظیفے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اور اس وظیفے کی سب سے بڑی تاثیر یہ ہے کہ آپ صبح پڑھتے ہیں نا، شام تک آپ کی ہر حاجت پوری ہو جاتی ہے۔ شام کو پڑھتے ہیں تو راتوں رات تقدیر کے بند تالے کھل جاتے ہیں، اللہ کا کوئی ولی، کوئی نیک بندہ آتا ہے اور آپ کی حاجات کو پورا کر جاتا ہے۔ یا وہابو کو ارجنٹ کسی بھی مقصد میں کامیابی کے لیے لازمی پڑھے۔ یا وہابو پڑھنے کا طریقہ غور سے سن لیں اور سمجھ لیں۔ یا وہابو کو آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ یا وہابو 1 بار ہو گیا، یا وہابو 2 بار ہو گیا، یا وہابو 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے یا وہابو، یا وہابو، یا وہابو ہاتھوں کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ اب یا وہابو کے بعد آپ نے تیسرے اور آخری نمبر پر جو سورہ مبارکہ پڑھنی ہے وہ قرآن مجید کی سب سے چھوٹی سورہ مبارکہ ہے، اللہ کی لاڈلی سورہ مبارکہ ہے۔ اسے پڑھنے والا اگر بیٹی کے رشتے کے لیے ضد کر کے بیٹھتا ہے، سورہ کوثر پڑھ کے اللہ جس بیٹی کے رشتے کی نیت کر کے بیٹھو گے اس بیٹی کا رشتہ خود چل کر آئے گا۔ اگر کوئی مقروض ہے، قرض سے نجات کے لیے پڑھو گے تو قرض سے فوراً نجات مل جائے گی۔ اگر کوئی تنگ دست ہے، تنگ دستی سے نجات کے لیے پڑھو گے تو آپ کی تنگ دستیاں دور ہو جائیں گی۔ یعنی کہ آج رب کعبہ سے اپنی پسند کا نصیب اور تقدیر لکھوانے کا وقت ہے۔ آج اپنی اوقات نہیں، رب کی عظمت کے مطابق مانگیے گا۔ آج جس کو جو چاہیے، جتنا چاہیے، جیسے چاہیے، رب کعبہ سے مانگے۔ میرا رب آپ کو کبھی کسی کا محتاج نہیں چھوڑے گا۔ اب سورہ کوثر کو پڑھنے کا طریقہ کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ
फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्न शानियका हुवल अबतर। एक मर्तबा होगी, फिर पढ़ लें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना आतैनकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्न शानियका हुवल अबतर। तो प्यारे भाइयों, आपने सूरह कौसर को बिस्मिल्लाह के साथ पढ़ना है। सूरह कौसर को पढ़ने के बेशुमार फज़ाइल व बरक़ात हैं। अगर मैं बताना शुरू करूं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। मेरा मकसद सिर्फ आपको 17 सफर मंगल के दिन का आज का खास वजीफा बताना है। आपने सूरह कौसर को भी 7 बार पढ़ना है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ पढ़ना है। जब आप सूरह कौसर को भी 7 मरतबा पढ़ लें तो उसके बाद आपने 1 मरतबा सूरह इखलास को पढ़ना है। सूरह इखलास की तिलावत समाअत फरमा लें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। तो प्यारे भाइयों, आखिर में आपने जब 1 मरतबा सूरह इखलास को पढ़ लिया तो फिर उसके बाद आपने अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर उतना ही दुरूद पाक पढ़ना है जितना आपने अमल के शुरू में पढ़ा। फिर दोनों हाथ उठा के रब्बे काबा से जो मांगेंगे अल्लाह आपको जरूर अता फरमाएगा। दुआ है कि रब्बे काबा मेरा सुनाना और आपका सुनना अपनी पाक और बुलंद बारगाह इलाही में कबूल और मंजूर फरमाए। जो मांगा मुकद्दर फरमाए, जो नहीं मांग सके बिन मांगे अता फरमाए। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलें, और अगर चैनल पर पहली मर्तबा आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से आमाल आपके हवाले डेली बेसिस पे करता रहूंगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं इंशाअल्लाह अज़ीज़ एक और नए वजीफे के साथ। उस वक्त तक के लिए खुदा हाफिज। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह।